नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात को जब आँख खुले तो ये एक दुआ पढ़ लें, मुश्किल से मुश्किल हाजित भी पूरी हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौसम सरमा का आगाज़ हर जानिब हो चुका है। इस मौसम में दिन छोटे हो जाते हैं और रातें काफ़ी बड़ी हो जाती हैं, और इन्हीं रातों में इंसान रात को प्यास बुझाने के लिए पानी और कभी वॉशरूम जाने के लिए या आँख खुल जाने की वजह से उठ जाता है। किसी न किसी को किसी न किसी बहाने से उठना तो लाजमी पड़ता है। इस मौसम में हम में से ऐसा कोई नहीं जिसकी रात के वक्त आंख ना खुलती हो। किसी ना किसी फिक्र या परेशानी की वजह से रात को इंसान जब साइड बदलता है तो बाज़-औक़ात आंख खुल ही जाती है, या कभी बुरा ख्वाब देखने पर आंख खुल जाती है। उस वक्त अगर कोई बंदा ये दुआ पढ़ ले तो इंशाल्लाह सारे गमों और दुखों का मिदादा हो सकता है, क्योंकि वो कबूलियत का वक्त होता है। इस वीडियो में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआ शेयर कर रहे हैं कि जिसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन इब्ने माजा की हदीस नंबर 3898 में है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रात को अगर आँख खुल जाए तो ये दुआ पढ़ लो, फिर जो भी दुआ मांगोगे वो कबूल होगी। जामिया सगीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये 3 अलामतें, 3 निशानियां जिस शख्स में होंगी वो खुशकिस्मत है। पहला खुशकिस्मत इंसान वो है कि जिसकी ज़ुबान उसके काबू में हो, यानी वो कोई बात भी करने से पहले इस बात को सोचे और उस बात को तोले कि क्या मैं इस बात को सही कर रहा हूँ, किस अंदाज से कर रहा हूँ, मेरा बात करने का अंदाज दुरुस्त है या नहीं, और उसके बाद बात करे। अगर मुसलमान इस बात का ख्याल रखे कि हमने क्या बोलना है और कैसे बोलना है और किस वक्त बोलना है, तो यकीन जाने ऐसा मुसलमान बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत है। बल्कि ऐसा कोई भी इंसान खुशकिस्मत हो सकता है जिस आदमी के घर के दरवाजे रिश्तेदारों के लिए खुले हों। जिस आदमी का घर कुशादा हो, खुला हो, वो बंदा भी खुशकिस्मत है। इसका मतलब ये है कि घर के दरवाजे रिश्तेदारों के लिए खुले हों। ये नहीं कि बंदा सब रिश्तेदारों से नाराज़ हो जाए, किसी को अपने घर में ना आने दे, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए जो बंदा सुलह रहमी करता है, अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखता है, वो बंदा खुशकिस्मत होता है। उसकी हर चीज़ में अल्लाह ताला बरकत डाल देता है। तो इसलिए दूसरा आदमी वो है जिसका घर कुशादा हो, खुला हो। तीसरे बंदे के बारे में इरशाद फरमाया कि खुशकिस्मत है वो आदमी जो अपने गुनाहों पर रोता हो, यानी जिस बंदे का दिल सख्त ना हो। दिल सख्त कैसे होता है? जब बंदा गुनाह करने के साथ साथ अपने रब को भूल जाता है, गुनाह को गुनाह नहीं समझता और गुनाह करके भी ये समझता है कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया, तो ऐसे बंदे का दिल सख्त हो जाता है और फिर उसे अपने गुनाहों पर रोना नहीं आता। तो जो बंदा अपने गुनाहों पर रोता है, छोटे गुनाहों या बड़े गुनाहों, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता है कि ऐ अल्लाह, मैं तेरा बंदा हूँ, बंदा होने की वजह से मेरे से गुनाह हो जाते हैं। कई लोग पूछते हैं कि हमें रोना नहीं आता, हम क्या करें? अगर रोना नहीं आता तो रोने वाला मुंह बना लें। अल्लाह ताला को तो सिर्फ बहाना चाहिए, वो अपने बंदे को बख्शने के बहाने ढूंढता है। इन 3 बंदों के बारे में इरशाद फरमाया कि जिस बंदे में ये 3 निशानियां हैं वो बंदा बहुत ज़्यादा ही खुशकिस्मत है। तो हम सबको ये चाहिए कि ये 3 अलामतें हम अपने अंदर पैदा करें, और अगर हमारे अंदर ये 3 अलामतें हैं तो हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। अक्सर लोग किसी न किसी परेशानी में मुब्तला होते हैं। दुनिया में हर अमीर, गरीब, नेकोबद को कुदरत के कानून के तहत दुखों, गमों और परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में ज़रूर वास्ता पड़ता है। ये दुनिया मुसीबतों, परेशानियों और गमों का घर है। बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, तो बाज़ ख़वातीन अपने खावंद की बेरा रवी के मुतल्लिक गमगीन रहती हैं। कुछ लोग मालो असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे रहते हैं, तो बाज़ लोगों को औलाद ना होने का गम सताए रहता है। तो ऐसे तमाम गमों से अगर आप हमेशा के लिए निजात चाहते हैं, तो जब किसी मुसीबत, परेशानी और गम में मुब्तला हो जाएं, तो आपको चाहिए कि कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार और तौबा करें, यानी फ़ौरन अपने गुनाहों का इतराफ़ करते हुए परवरदिगार आलम से मग़फ़िरत तलब करें और सदके दिल से तौबा करें, गुनाहों को छोड़ने का अहद करें, क्योंकि इंसान पर पड़ने वाले अक्सर मसाइब अलाम उसके अमाल का नतीजा होते हैं।
جس کی قرآن کریم نے بھی تائید کی ہے کہ تم تک جو بھی مصیبتیں پہنچتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے اور وہ بہت سی باتوں کو معاف بھی کر دیتا ہے۔ بے شک ان لمبی راتوں میں اٹھ کر جو گناہ ہوئے ان سے معافی مانگیے، اپنے دکھڑے اپنے اللہ کے حضور پیش کیجیے، وہ بہت بڑا غفور الرحیم ہے۔ آپ کے معافی مانگتے ہی وہ آپ کے سارے غموں اور پریشانیوں کو بھی ختم کر دے گا اور ساتھ ساتھ گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا۔ آپ کی جب رات کو آنکھ کھل جائے تو ساتھ ہی پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ دعا پڑھنے کا بھی اہتمام کیجیے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص رات میں اٹھے اور غنودگی کی حالت میں یہ دعا پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمدللہ وسبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ اللہم اغفر لی۔ پھر اس کے بعد جو بھی دعا مانگے اللہ سے انشاءاللہ تعالی وہ دعا ضرور قبول ہو جائے گی۔ اللہ کی رحمت ہر وقت بندے کو اپنی رحمت دینے کے لیے بہانے تلاش کر رہی ہوتی ہے، پھر بندے کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اللہ کی رحمت کی جانب متوجہ ہو، اسے اپنی پریشانیاں اور دکھڑے سنائے۔ ہم وہاں سناتے ہیں جہاں لوگ مذاق اڑاتے ہیں، وہاں نہیں سناتے جہاں اللہ کی رحمت اپنے بندے کی طرف ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، نماز کا اہتمام لازمی کریں اور قرآن پاک کی تلاوت بھی لازمی کیا کریں۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے گھر میں بہت زیادہ خیر و برکت آتی ہے اور گھر امن کا گہوارہ بنتا ہے۔ محترم ناظرین، یہ تو ایک تحفہ ہے جو آج میں نے آپ کو بتایا ہے، تو آئیے پیارے عزیزوں دوستو اب ہم مل کر ایک دوسرے کے لیے دعا کر لیتے ہیں، کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے اور دعا کرنے سے بہت بڑی بڑی مصیبتیں اور پریشانیاں دور ہو جایا کرتی ہیں، اور جو لوگ دعا چھوڑ کر جاتے ہیں وہ بہت زیادہ تکلیفوں میں گر جایا کرتے ہیں۔ تو ہم سب کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ کر ہم سے کہا تھا کہ ہمارے لیے دعا کر دیں۔ ہم تمام حضرات کے لیے دعا کر رہے ہیں، آپ بھی دعا میں شامل ہو جائیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی نہ جانے ہم میں سے کس کی دعا قبول ہو جائے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے پروردگار عالم، اے ہمارے پیارے اللہ عز و جل خالق و مالک، جتنے لوگوں نے بھی مجھ سے دعا کرنے کے لیے کہا ہے پروردگار عالم، تو ان کی تمام پریشانیوں کو، تمام مصیبتوں کو، تمام تکلیفوں کو دور فرما، ہر آنے والی مصیبت، ہر آنے والی تکلیفوں سے محفوظ فرما، ہر آنے والی خوشی، ہر آنے والی مسرت، ہر آنے والی شادمانی سے مالا مال فرما۔ اور پروردگار عالم، جتنے لوگوں نے بھی اس ویڈیو کو دیکھا ہے یا سنا ہے، مولا کریم ان کو تو بے پناہ عزت عطا فرما، بے پناہ خوشیاں عطا فرما، بے پناہ کامیابی عطا فرما۔ مولا ان کی ہر ایک دلی جائز تمنا کو، آرزو کو اپنے حبیب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے توسل سے قبول فرما۔ پروردگار عالم، ہر مصیبت، ہر بلا سے عالم اسلام کے ہر ایک مومن بھائی کو محفوظ فرما، ہماری عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے اوپر سے تمام پریشانیوں کو دور فرما، آمین۔ آپ بھی محبت کے ساتھ کمنٹ باکس میں آمین لکھ دے، نہ جانے ہم میں سے کسی کا آمین قبول ہو جائے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔